میرے सामने 5 हट्टे-कट्टे नौजवान बैठे थे, जिनकी नज़रें मेरे वजूद पर टिकी थीं और ये सब मुझे खा जाने वाली निगाहों से देख रहे थे। अम्मा की परवाह न होती तो मैं अभी उठकर यहाँ से चला जाता, लेकिन अम्मा ने कहा था, इस खानदान की औरतों से शादी करना एक खुशनसीबी की बात है। तुम्हारी होने वाली बेगम 5 भाइयों की इकलौती बहन है और यकीनन वो भी बेटे पैदा करेगी। यूँ हमारे खानदान की शान में इजाफा होगा। तुम इन लोगों को किसी तरह मुतमईन कर लो। अगर हमें सबीन का रिश्ता मिल गया तो हमारे ख़ानदान की खुशनसीबी होगी। मैं भी उन पांचों को मुतासिर करने की भरपूर कोशिश कर रहा था। 2-3 घंटे की इस मुलाकात के बाद जब मैं वहाँ से उठा तो मैंने सबीन को देखा तक नहीं था। 5 भाइयों के सामने मेरी हिम्मत न हुई कि मैं उन्हें कहूँ कि मुझे आपकी बहन का चेहरा तक देखना है। अम्मा ने भी कह दिया, लड़की खूबसूरत है, इसके भाइयों को ही देख लो। ये ख़ानदान पूरा ही खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। यकीनन सबीन को देखकर तुम्हारा दिल मुतमईन हो जाएगा। मुझे अम्मा की बात पर यकीन था और वैसे भी खानदान की खूबसूरती का कोई जवाब ही नहीं था। अम्मा ने चंद ही दिनों में मेरी शादी सबीन के साथ पक्की कर दी और फिर अगले महीने वो रुखसत होकर मेरे घर आ गई। मैंने सबीन को जो पहली बार देखा तो देखता ही रह गया। वो वाकई लाखों में एक थी। हूर परियों जैसी उसकी आंखें और चेहरा तो ऐसा कि छूने से मैला हो जाए। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि उसने मुझे इस कदर खूबसूरत बीवी अता की, जिसने जवानी भर अपनी हिफाजत की और कभी किसी गैर मर्द की तरफ देखा भी नहीं। मेरी बीवी के बारे में ऐसी ही बातें मशहूर थीं कि उसने कभी किसी लड़के से बात नहीं की और मर्द के लिए ये बात किसी गुरूर से कम नहीं होती। हमने अपनी खुशगवार ज़िंदगी का आगाज़ किया तो अम्मा ने एक बात मेरे कान में बिठा दी, बेटे तुम तो जानते हो कि बीवी लाने का मकसद औलाद पैदा करना और उसकी अच्छी तरबियत करना है। तुम अपनी बीवी को अभी से बता दो कि तुम औलाद चाहते हो और वो भी बेटा। अम्मा की बात सुनकर मैं तो हैरान ही हो गया। ये बात मेरी बीवी के इख्तियार में तो नहीं थी कि वो जब चाहे औलाद पैदा करे और औलाद में भी बेटा। बहरहाल मैंने अम्मा को समझा दिया कि जैसा आपने कहा है वैसा ही होगा। अगले दिन मैं घर आया तो देखा हमारे सहन में एक औरत बैठी थी, जिसने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे और अम्मा उसके वारे न्यारी जा रही थीं। मुझे उस औरत की ये खिदमत देखकर समझ न आई कि आखिर अम्मा ने इसे यहाँ क्यों बुलाया है। मालूम करने पर पता चला कि अम्मा इससे हमारे होने वाले बेटे के लिए दुआ करवाना चाहती हैं, जबकि मेरी बेगम भी चेहरे पर नागवार से तासुरात लिए उस औरत के सामने बैठी थी। मुझे अम्मा की इस बात पर सख्त गुस्सा आया। ऐसी भी क्या बेसब्री, जबकि हमारी शादी को अभी 2-3 महीने ही गुजरे थे। अम्मा ने तो पीरों फकीरों के पास जाना भी शुरू कर दिया था। मैंने अपनी बेगम से कहा कि तुम अम्मा से झूठ मूठ का कह दो कि तुम उम्मीद से हो। अल्लाह ने करम किया तो हमें औलाद की नेमत से भी नवाज देगा। सबीन कहने लगी, उसने ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोला, सो वो अभी ये बात ना करेगी। अल्लाह ने करम करना हुआ तो उन्हें हकीकी औलाद दे देगा। मुझे अपनी बेगम की ये बात अच्छी लगी, मगर अम्मा की जल्दबाजी दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी। एक दिन मैं सुबह ऑफिस जा रहा था कि अम्मा मेरा माथा चूमने लगी, फिर कुछ हिचकिचाते हुए बोली, असगर बेटे मुझे 10,000 रुपए दे दे। आज शाम को तुझे ऐसी खुशखबरी सुनाऊंगी कि तेरी भी खुशी की इंतहा न रहेगी। अम्मा की बात सुनकर मुझे हैरत तो हुई, लेकिन पैसे देने से इनकार नहीं कर सकता था। 10,000 रुपये अम्मा को थमा दिए और ऑफिस चला गया। दिन को सबीन का फ़ोन आया, कहने लगी कि उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब है। मुझे शक हुआ कहीं अम्मा का इशारा इस तरफ तो नहीं था। मैंने सबीन को अस्पताल ली तो आवाज़ जैसे खुशी से लरस रही थी। क्या हुआ अम्मा, बड़ी खुश लग रही हो? मैंने पूछा तो अम्मा ने मुझे औलाद की खुशखबरी देते हुए कहा, अल्लाह ने करम किया है बेटे, हजन की दुआ रंग ले आई। तुम एक बेटे के बाप बनने वाले हो और ये बात मुझे हजन ने बताई है। आज तक उसने कोई गलत बात नहीं की। मुझे पूरा यकीन है कि हमारे यहाँ बेटा ही पैदा होगा। अम्मा ने फ़ोन बंद कर दिया। खुदा जाने ये हजन कौन थी और बेटे पैदा करने की कैसी पेशीन गोइयाँ देती थी। मैं खामोश हो गया। खुशी तो मुझे भी थी, लेकिन इस बात पर नहीं कि हमारे यहाँ बेटा पैदा होगा। शाम होने से पहले ही मैं मिठाई लेकर घर पहुँच गया। मेरी बीवी का चेहरा हया से लाल हो रहा था और अम्मा के कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। हर तरफ खुशियों का समा था। बिलाखिर 8 महीने बाद अल्लाह ने करम किया और हम माँ बाप बनने वाले थे। अब एक एक दिन गिनकर गुजरने लगा। अम्मा सुबह शाम अपनी बहू की खिदमत करती और मुझे भी उसका ख्याल रखने का कहती। बिलाखिर 9 महीने इसी इंतज़ार में गुजर गए। एक दिन सबीन की तबीयत ख़राब हो गई। हम उसे हस्पताल ले गए। अस्पताल पहुंचकर पता चला कि सबीन के लिए बच्चा पैदा करना बहुत मुश्किल है। उसे बड़े अस्पताल ले जाना पड़ेगा और साथ ही उसकी ज़िंदगी को भी खतरा है। ये सुनकर मेरे तो हाथ पांव फूल गए। मैं अपनी हूर जैसी बीवी के लिए ऐसी बात सोच भी नहीं सकता था। हम उसे सेंट्रल हॉस्पिटल ले गए। वहां जाकर दाखिल करवाया तो पता चला कि सबीन को बच्चा ऑपरेशन से होगा।
नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती। ऑपरेशन के लिए तकरीबन 50,000 रुपए दरकार थे, जो मैंने फ़ौरन ही बैंक से निकाल लिए। हमें कुल मिलाकर तकरीबन 70,000 के करीब खर्च करना पड़ रहे थे। बहरहाल ऑपरेशन बखैर आफियत हो गया, लेकिन ऑपरेशन के बाद अम्मा के चेहरे पर जलते दिए बुझ गए थे, क्योंकि नहीं बल्कि एक बेटी को जन्म दिया था। उनको तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि सबीन बेटी पैदा कर सकती है, क्योंकि वो 5 भाइयों की इकलौती बहन थी और अम्मा उसके बारे में कुछ और सोच रही थी। फिर हजन ने भी उनको बेटे का ही बताया था। अम्मा डॉक्टर से लड़ पड़ी, तुम लोगों ने मेरी बहू का बच्चा तब्दील किया है। हजन ने तो कहा था कि मेरे यहाँ बेटा ही पैदा होगा, बेटी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। डॉक्टर्स ने जब अम्मा का ये रवैया देखा तो मुझे बुलाकर समझाने लगे, मियाँ आप अपनी अम्मा को समझाएं कि ये आप ही का बच्चा है, हमारा तो ये फ़र्ज़ है, हम भला क्यों रद्द-बदल करेंगे। मुझे अम्मा के रवैये की वजह से बहुत शर्मिंदगी हो रही थी, लेकिन अम्मा ने अस्पताल में तमाशा खड़ा कर दिया। बोली, मैं बेटी लेकर घर नहीं जाऊंगी, हमारे यहाँ बेटा ही पैदा हुआ है, जिसे अस्पताल वालों ने किसी और जोड़े को दे दिया। तंग आकर मैंने मामू जान को हॉस्पिटल बुलाया। मामू ने अम्मा को समझाया और बड़ी मुश्किल से हम उन्हें घर लेकर आए, लेकिन अम्मा को पूरा यकीन था कि उनके साथ साजिश हुई है। अगले दिन हज्जन भी अम्मा के जख्मों पर नमक छिड़कने के लिए आ गई। उसने भी अम्मा की हाँ में लाई और बोली, मेरी बात आज तक गलत साबित नहीं हुई, ये तुम्हारे अस्पताल वालों का कसूर है। मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि बहू का केस घर पर करना, अस्पताल वाले बच्चे ले लेते हैं। अब तुम लोगों को क्या ज़रूरत थी खामखा अस्पताल जाने की, जबकि ये काम घर पर भी हो सकता था। अम्मा हजन की बात सुनकर अपना सर पीटने लगी। काश बहू को अस्पताल न लेकर जाती तो आज पोते की दादी होती। अम्मा की बातें सुनकर अब मुझे गुस्सा आने लगा, मगर मैं बेटी की खुशी में खामोश रहा। मुझे अपनी बेटी पर भी फ़ख्र था, जो बहुत सेहतमंद और खूबसूरत मालूम होती थी। अब अम्मा ने मेरी बेटी के 3 महीने पूरे होते ही नई औलाद की ज़िद्द लेकर नहीं जाऊंगी, वरना ये लोग फिर मुझे बेटी थमा देंगे। अम्मा को लाख समझाने के बावजूद भी उन पर कोई असर नहीं हुआ। साल बाद मेरी बीवी दोबारा उम्मीद से थी, और ये सब अम्मा की वजह से हो रहा था। उनको बेटे की इस कदर चाह थी कि उनसे 1 साल मज़ीद सब्र न हुआ। मुझे सबीन की सेहत का ख्याल भी करना था, लेकिन वो भी अम्मा की इस जल्दबाजी से बहुत तंग थी। उसे भी जल्द अज जल्द बेटा पैदा करना था। लेकिन चंद महीने के बाद जब सबीन की तबीयत ख़राब हुई, मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया तो पता चला कि सबीन के लिए अब घर पर बच्चा पैदा करना नामुमकिन होगा। उसे खामखा एक ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ेगी कि एक बार बच्चा ऑपरेशन के ज़रिए हो जाए तो अगली बार भी ऐसा ही होता है, नॉर्मल डिलीवरी दोबारा मुमकिन नहीं होती। डॉक्टर्स की बात भी सही थी, पिछली बार भी ऐसी ही पेचीदगियाँ हुई थीं, लेकिन अब अम्मा को संभालना मुश्किल था। मैंने अज़राए मसलहत उनसे ये बात चुप लेकिन अब अम्मा को संभालना मुश्किल था। मैंने अज़राए मसलहत उनसे ये बात छुपा दी और उनको डिलीवरी की गलत तारीख बता दी, ताकि वो मेरी बीवी के लिए ज़िद न करें कि उसे घर पर ही केस करवाना है। खैर मुकर्ररा दिन आ गया, मगर अम्मा की नज़रें भी तेज़ थीं। मैं उनसे ये बात कहाँ तक छुपा सकता था। मैंने अम्मा को ऑपरेशन से 1 दिन पहले सच सच बता दिया कि अम्मा, अब ये सब मुमकिन नहीं है। क्यों आप अपनी बहू की जान के दर पे हैं? उसे अस्पताल ले जाने दें, इलाज का यही तरीका कार है। खैर डॉक्टर्स के साथ भी काफ़ी बातचीत करने के बाद उन्होंने हमें इजाज़त दे दी कि अम्मा ऑपरेशन थिएटर में मौजूद रहेंगी, और जब तक बच्चा पैदा होता अम्मा वहीं पर होंगी, ताकि वो तसल्ली कर सकें कि अस्पताल वालों ने उनकी बहू का बच्चा तब्दील नहीं किया। अम्मा को ऑपरेशन रूम में पहुंचा दिया गया, लेकिन अब की बार भी वही हुआ जो कुदरत में लिखा था। मेरी बीवी ने एक और बेटी को जन्म दिया। अब की बार तो अम्मा को बात भी नहीं था कि अब की बार इन्होंने अपनी आंखों से देख लिया था। अम्मा की तो उम्मीदों के सारे दिए ही बुझ गए। कहने लगी, हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है बेटे, अब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती कि ये औरत मेरी बहू रहे और सारी उम्र बेटियां पैदा कर करके मेरे सीने पर मोंग तलती रहे। बेहतर है कि मैं तुम्हारी दूसरी शादी करवा दूं। अम्मा के मुंह से ये बात सुनकर मैं कानों को हाथ लगाने लगा। अम्मा, आपने इतनी जल्दी हार मान ली, 2-3 औलादें और पैदा होने दें, हो सकता है कोई बेटा पैदा हो जाए और आपकी दिल की उमंग भी पूरी हो। मैं दूसरी शादी नहीं कर सकता। मैं जानता हूँ मेरे लिए सबीन से बेहतर और कोई नहीं है। मैं अपनी बीवी के बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता था, लेकिन अम्मा के मुसलसल इसरार करने पर मेरे जहन में तरकीब आने लगी कि क्यों ना मैं सबीन से छुपकर दूसरी शादी कर लूं। इससे अम्मा भी मुतमईन रहेंगी और सबीन को दुख भी नहीं होगा। मैंने अम्मा से मोहलत मांग ली कि अगर सबीन ने एक और औलाद बेटी पैदा की तो मैं उनके कहने पर दूसरी शादी कर लूँगा, लेकिन इस बात का सबीन को पता नहीं चलना चाहिए। अम्मा ने कहा, ठीक है, मैं भी अपनी बहू का दिल दुखाना नहीं चाहती, बस मुझे पोते की ख्वाहिश है ताकि कोई तुम्हारा वारिस हो सके।
میرے جانے کے بعد تمہارا نہ جانے کیا ہوگا میرے بیٹے۔ میں نہیں چاہتی کہ بڑھاپے میں تم بیٹیوں کا بوجھ اٹھاتے پھرو اور تمہارے ساتھ بیٹوں کا ساتھ نہ ہو۔ اس معاشرے میں بیٹے ہی باپ کی طاقت ہوتے ہیں اور بیٹیاں اس کی ذمہ داری۔ اماں کی بات دل کو لگی۔ میں نے سوچنا شروع کر دیا۔ ادھر سبھین تیسری بار امید سے ہو گئی تو میں نے دوسری بیوی ڈھونڈنے کا عمل تھوڑا آہستہ کر دیا۔ مجھے امید تھی کہ شاید اس بار میری بیوی مجھے بیٹے کی خوشخبری سنا دے۔ اماں بھی تھوڑے عرصے کے لیے رک گئیں، مگر تیسری بار بھی بیٹی ہی پیدا ہوئی تو ہمارے ارمانوں پر پانی پھر گیا۔ اماں نے میرے لیے دوسری بیوی ڈھونڈنے کا عمل تیز کر دیا۔ ویسے بھی اب میری بیوی کی صحت کہ میں مزید اولاد پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا، مجھے اس پر ترس بھی آتا، لیکن اماں کی ضد کے آگے مجبور ہو کر دوسری شادی کی تیاریاں کرنے لگا۔ سبین کو جب وقت میں کمی محسوس ہوئی تو وہ مجھ سے چڑھنے لگی، بولی آپ لگتا ہے کسی اور چکر میں پڑ گئے ہیں، پہلے سے بہت بدل گئے ہیں۔ میں اپنی بیوی کی باتیں سنتا تو مجھے احساس ندامت ہوتا، لیکن کیا کرتا، اماں کے ساتھ مل کر دوسری بیوی کی تلاش جاری تھی۔ کچھ ہی عرصے کے بعد مجھے کم عمر لڑکی کا رشتہ مل گیا جو غریب اور لاچار تھی۔ ان لوگوں کو میرے دوسری شادی کو خفیہ رکھنے پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا، یہ صرف اور صرف اپنی بیٹی کے لیے ایک محفوظ چھت چاہتے تھے۔ اماں نے ان کو وجہ بھی بتا دی کہ ہم دوسری شادی کو خفیہ کیوں رکھنا چاہتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ میری بہو کے بھائی میرے بیٹے کو کوئی نقصان پہنچا دیں۔ یہ لوگ ہماری مجبوری سمجھ گئے۔ یوں میری دوسری بیوی مومنہ ایک ہی مہینے کے عرصے میں میرے گھر گئی۔ دوسرا گھر میں نے شہر کے کچھ فاصلے پر لیا تھا تاکہ میری بیگم یا اس کے بھائیوں کو اس بات کی بھنک بھی نہ پڑے کہ میں دوسری شادی کر چکا ہوں۔ اب میں ہفتے میں 2-3 دن وہاں رہتا، بیوی کو کہتا کہ کاروبار کے سلسلے میں مجھے شہر سے باہر جانا پڑتا ہے، جبکہ اپنے رویے سے بیگم کو شک بھی نہ ہونے دیتا کہ میری زندگی میں کوئی اور بھی عورت ہے۔ ادھر مومنہ بھی پل پل سلگتی رہتی، کہتی آپ صرف کم ہی دن میرے پاس رہتے ہیں، آپ کی پہلی بیگم کے پاس تو بیٹیوں کی نعمت بھی ہے، میری گود بھی سونی ہے، مجھے آپ کے بغیر تنہائی میں دل نہیں لگتا، یا تو آپ اپنی اماں کو میرے پاس رکھیں یا پھر مجھے بھی اپنے دوسرے گھر لے چلیں۔ میں اپنی بیوی کی باتیں سنتا تو مجبور ہوتا، اماں کو یہاں نہیں لا سکتا تھا ورنہ سب لوگوں کو پتہ چل جاتا کہ میں نے دوسری شادی کر لی ہے۔ بہرحال کچھ ہی عرصے کے بعد مومنہ نے بھی مجھے خوشخبری سنا دی۔ وہ امید سے تھی، مجھے پکا یقین تھا کہ وہ مجھے بیٹے کی خوشخبری ضرور سنائے گی۔ اب کی بار اللہ نے بھی کرم کیا اور الٹرا ساؤنڈ سے ہی پتہ چل گیا کہ میں ایک بیٹے کا باپ بننے والا ہوں۔ اماں کو بھی میں نے یہ خبر سنا دی تو وہ خوشی سے پھولے نہ سما رہی تھیں۔ 9 مہینے کا وقت کیسے کٹا یہ تو میں ہی جانتا ہوں۔ میں مومنہ کے لیے بہت خوش تھا۔ جس دن اسے ہسپتال لے کر جانا تھا میں اماں کو لینے اپنے پہلے گھر گیا، کیونکہ اماں کے بغیر اس سے پہلے بھی کوئی کیس نہیں ہوا تھا۔ اماں کو لے کر واپس اپنے گھر آیا تاکہ مومنہ کو لے کر ہسپتال جا سکوں، تو یہ جان کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی کہ مومنہ کا نام و نشان نہیں تھا۔ وہ اس گھر میں نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا، بالآخر مایوس ہو کر اسی ہسپتال پہنچا جہاں ہم نے ڈلیوری کے لیے جانا تھا، مگر مومنہ وہاں بھی نہیں تھی۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ اس حالت میں مومنہ کہاں گئی، جبکہ اسے سخت آرام کی ضرورت تھی، کہیں اس کے ساتھ کوئی حادثہ پیش نہ آیا ہو۔ رو کر برا حال تھا کہ بہو ان کے پوتے سمیت غائب ہو گئی، لیکن ہم کیا کر سکتے تھے سوائے اس بات کے کہ ہم مومنہ کے واپس آنے کے لیے دعا ہی کرتے۔ اس کے گھر جا کر بھی پتہ کر لیا، لیکن وہ کہیں بھی نہیں ملی۔ یوں ایک دن سے 1 سال مکمل ہو گیا، مومنہ کا نام و نشان نہیں تھا۔ اب اماں نے مجھ سے دوسری شادی کے لیے دوبارہ ضد نہیں کی، کیونکہ جو حادثہ میرے ساتھ گزر چکا تھا اس کے بعد میں مزید کسی چیز کے لیے تیار نہ تھا۔ اماں نے بھی چپ ساتھ لی۔ اب میری بیوی 5 بیٹیوں کی ماں بن چکی تھی اور میں اپنی بیٹیوں کی ذمہ داری ایک ایک کر کے نبھانا چاہ رہا تھا۔ میری بڑی بیٹی تقریباً 15 سال کی ہو چکی تھی۔ اب اس کے لیے مجھے کسی مناسب رشتے کی تلاش تھی تاکہ 18-19 سال کی ہوتے ہی میں اپنی بیٹی کی رخصتی کر دوں اور اس ذمہ داری سے فارغ ہو جاؤں۔ میں نے بڑھاپے کی طرف بڑھنے سے پہلے ہی اپنی تمام بیٹیوں کو اپنے گھر کا کر دیا، لیکن میری آخری بیٹی جو انتہائی خوبصورت تھی، لاڈلی ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑی نکچڑی بھی تھی۔ اس کی عمر اب تقریباً 22 سال ہو چکی تھی۔ اس کی شادی میں کافی دیر ہو گئی تھی، جبکہ باقی بیٹیوں کی شادیاں میں نے جلد کر دی تھیں۔ سب مجھ سے کہنے لگے، تم نے اپنی چھوٹی بیٹی کو گھر کیوں بٹھا رکھا ہے، جلدی سے اس کی شادی بھی کر دو تاکہ تم بھی اپنی ذمہ داری سے فارغ ہو جاؤ۔ اماں کی بھی یہی مرضی تھی، مگر میری بیٹی کسی عام خاص لڑکے سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں بھی اپنی باقی بیٹیوں کی شادیاں معمولی گھرانوں میں کر کے پچھتا رہا تھا، اب آخری بیٹی کی شادی کسی اچھے گھر میں کرنا چاہتا تھا کہ ایک دن میری بیوی نے بتایا، ہمارے گھر شہر کی سب سے امیر عورت رشتہ لینے آئی ہے، اس نے کہا ہے کہ وہ میری بیٹی کو سونے میں تول دے گی، لیکن اس کے بدلے اس نے ایک شرط رکھی
کہ میں کبھی بھی اپنی بیٹی سے نہیں ملوں گا۔ یہ عجیب شرط تھی، لیکن رشتہ انتہائی ماپ کی اپنی فیکٹری تھی اور وہ بے انتہا دولت کا مالک تھا۔ جب باقی سب پہلو برابر ہوں تو پھر ان باتوں کا زیادہ دھیان نہیں رکھنا چاہیے۔ یہی سوچ کر میں نے اپنی چھوٹی بیٹی کا رشتہ پکا کر دیا۔ ویسے بھی مجھے معلوم تھا کہ یہ اسی کی مرضی ہے، وہ اپنی مرضی سے یہ شادی کرنا چاہتی تھی اور زور زبردستی میں کرنا نہیں چاہتا تھا۔ میری بیٹی کی شادی اور منگنی تقریباً چند مہینوں میں طے پا گئی۔ میں اپنی بیٹی کو رخصت کرتے وقت بہت اداس تھا، لیکن میں نے اس پر ظاہر نہ ہونے دیا کیونکہ اس کی ساس نے یہ شرط رکھی تھی کہ میں اس سے دوبارہ کبھی ملنے نہیں جاؤں گا۔ بیٹی رخصت ہوئی تو گھر سونا ہو گیا۔ اب میں نے سوچا کہ بیٹی سے ملے بغیر نہ جانے کیسے رہ پاؤں گا۔ میری بیگم تو اسی غم میں بیمار پڑ گئی۔ اس کی شادی کے چند مہینے بعد ہی میری بیگم کی حالت بگڑنے لگی، وہ بستر سے جا لگی۔ ہم پر مجبوری تھی کہ ہم اپنی بیٹی سے مل بھی نہیں سکتے تھے۔ اس کی ساس نے سختی سے منع کیا تھا کہ کم از کم 1 سال تک وہ میکے نہیں آئے گی، آپ لوگوں کو خاموش ہی رہنا پڑے گا۔ میری بیگم اسی غم میں اس دنیا سے چل بسی۔ جب وہ اس دنیا سے جا رہی تھی تو اس کے ہونٹوں پر اپنی چھوٹی بیٹی کا نام تھا۔ مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں اسے لینے اس کے سسرال پہنچ گیا۔ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنی ماں کے آخری دیدار سے محروم ہو جائے، لیکن وہاں جا کر جو منظر میں نے دیکھا، میرے قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ میری بیٹی کی ساس کوئی اور نہیں بلکہ میری دوسری بیوی مومنہ تھی، جس کے چہرے کے نقوش میں آج بھی لاکھوں میں پہچان سکتا تھا۔ اس کی آواز اور اس کی بات چیت بھی وہی تھی۔ مومنہ، تم؟ میں نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس وقت میری بیٹی کا سسر گھر میں موجود نہیں تھا، جبکہ میری بیٹی مجھے اپنی ساس سے بات کرتا دیکھ کر حیران تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو پہلے سے جانتے ہیں۔ میری بیٹی کمرے سے باہر چلی گئی۔ میں نے مومنہ سے مجھ سے طلاق لیے بغیر دوسری شادی کیسے کر لی، اور تم اس گھر کی مالکن بن کر ایسے بیٹھی ہو جیسے یہ سب تمہارا حق ہو اور کوئی تمہارے بارے میں جانتا ہی نہ ہو۔ مومنہ نے میری کسی بات کا جواب نہیں دیا اور بولی، اگر زیادہ سوال جواب کیے تو میں تمہاری بیٹی کو اس گھر سے نکال دوں گی، اور یہ بیٹا، یہ میرے دوسرے شوہر کی اولاد ہے، تمہیں زیادہ تفتیش کرنے کی ضرورت نہیں۔ میں اس عورت پر حیران تھا، لیکن مجبور بھی تھا کیونکہ مجھے اپنی بیٹی کو گھر لے کر جانا تھا۔ ماں کی آخری رسومات پوری ہونے کے بعد میں اپنی بیٹی کو واپس اس کے سسرال چھوڑ آیا۔ خود تو غم سے نڈھال تھا ہی، مجھے اپنی بیٹی کی بھی فکر تھی اور اس بات کی بھی کہ مومنہ یہ سب کیسے کر سکتی ہے، اور پھر اس نے میرے بیٹے کا کیا کیا جو اس کی کوکھ میں پل رہا تھا۔ کئی سالوں بعد مومنہ نے مجھے اس سوال کا جواب دے ہی دیا۔ جب وہ امید سے تھی تو اس کے پاس بیٹا نہیں بلکہ ایک بیٹی تھی۔ وہ میرے رویے سے ڈر گئی تھی۔ ڈاکٹر کی ایک بیٹی تھی، وہ میرے رویے سے ڈر گئی تھی۔ ڈاکٹر کو ساری حقیقت بتانے کے بعد اس نے اسے جھوٹ بولنے پر مجبور کیا۔ ڈاکٹرز نے تو مجھے کہہ دیا کہ میں بیٹے کا باپ بننے والا ہوں، لیکن دراصل مومنہ ایک بیٹی کے ساتھ امید سے تھی۔ مومنہ بیٹی پیدا کرنے سے ڈرتی تھی کہ کہیں میں اسے طلاق دے کر اور شادی نہ کر لوں، سو وہ گھر سے چلی گئی اور ایک امیر آدمی کے ہاں پناہ لے لی۔ اس شخص کی اپنی بیوی سے محبت بے انتہا تھی۔ یہ بھی خدا کی قدرت کہ وہ شخص اپنی بیوی سے محبت کرتا تھا، کسی دوسری عورت کی طرف دیکھنا بھی نہ چاہتا تھا۔ مومنہ کسی اور کی اولاد اپنی کوکھ میں لیے جب ان کے گھر داخل ہوئی تو ان لوگوں نے اسے خدا کا معجزہ سمجھا۔ مومنہ کی خوب خدمت خاطر کی، اور جب اس نے ایک بیٹی کو جنم دیا تو انہوں نے اسے اپنا لیا۔ اس کے بعد مومنہ کے لیے زندگی پہلے جیسی ہو گئی۔ وہ اپنی بیٹی کی پرورش میں مگن ہو گئی، جبکہ وہ شخص بھی کچھ عرصے بعد صاحب اولاد ہو گیا، اور یوں ان لوگوں اس گھر میں مزید بڑھ گئی۔ وہ اس شخص کی اولاد کو بھی بیٹا کہنے لگی۔ یوں ان لوگوں نے میری بیٹی کا رشتہ اتفاقاً مانگا کیونکہ اس کے بیٹے نے میری بیٹی کو پسند کیا، اور بات شادی تک پہنچ گئی۔ جب مومنہ کو معلوم ہوا کہ اس کی ہونے والی بہو اس کے پہلے شوہر کی اولاد ہے تو اس نے یہ شرط رکھی تاکہ ملنا جلنا کم رہے اور میں اس کے بارے میں جاننے کا تجسس نہ رکھوں۔ یوں میری بیٹی میری پہلی ہی بیگم کے پاس بہا کر چلی گئی۔ اب ان باتوں کو مزید جاننے کا کوئی فائدہ نہیں تھا، سو میں نے اپنی بیٹی کو اس کے سسرال چھوڑا اور خاموشی سے گھر واپس آ گیا۔ اب اسی میں میری اور میری بیٹی کی خوشی تھی۔